खुदावंद बुजुर्ग जिंदा जलाली खुदा यीशु मसीह नासरी के पाक और जिंदा नाम के वसीला से ऐ बाप आज रात फिर तेरे पाक और मुकद्दस चरणों में खुदावंद जिंदा खुदा सरनगू होता हूँ खुदावंद, और तुझे मुबारक कहता हूँ। तू मेरा मुबारक खुदा है जो हर रोज़ खुदावंद मेरा बोझ उठाता है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करते हुए खुदावंद आज रात फिर खुदावंद तेरे मुकद्दस कदमों में खुदा, तेरी मुकद्दस हजूरी में खुदा, दुनिया भर में से तमाम तर खुदा मसीही बहनों भाइयों को खुदा, तेरे मुकद्दसीन को खुदा, तेरे खादमों को खुदावंद जिंदा खुदा लाता हूँ और तेरी बरकत चाहता हूँ खुदा। यकीनन खुदावंद तो हर रोज़ खुदावंद अपने लोगों को ब्लेस करता है खुदा, हर रोज़ एक नई कुव्वत और ताजगी बख्शता है अपने रुल को उसके वसीला से। तो आज रात भी खुदावंद जिंदा खुदा तेरे कदमों में हाँ खुदावंद मिन्नत और फरियाद करता हूँ खुदा, तमाम तर मुकद्दसों को बरकत दे दुनिया भर में खुदा। और खुदावंद जिंदा खुदा आज रात में खुदा तेरे पाक और मुकद्दस चरणों में खुदा उन मुल्कों उन शहरों को लाता हूँ जिनमें खुदावंद जिंदा खुदा तेरे लोग खुदावंद ए खुदावंद किसी तरह से इस अफसानी का शिकार हैं खुदा। हाँ खुदावंद जिंदा खुदा तेरे लोगों पर जुल्म और तशद्दुद हो रहा है खुदा। तो मैं तेरी मेहनत करता हूँ तेरे पाक और मुकद्दस फरिश्ते आसमानों से उतरें और तेरे लोगों की हिफाजत करें खुदा, और तेरा रुल कुस खुदा तेरे लोगों के ईमान की हिफाजत करे खुदा। मैं तेरी मेहनत करता हूँ खुदावंद जिंदा खुदा उनके जानो माल की हिफाजत तेरा पाक रूह करने वाला हो, तेरे फरिश्ते करने वाले हों, तेरे आतशीन फरिश्ते खुदावंद जिंदा खुदा तेरे लोगों की हिफाजत करें है बाप। और तू उनकी खुदा मदद फरमा खुदा, ज़िंदगी के खालिक और मालिक तू जिंदा खुदा है। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ दुनिया भर में खुदावंद खुदा तमाम तर खुदावंद अपने मोहब्बत रखने वालों को और अपने डरने वालों को खुदावंद तू बरकत दे खुदा, और तेरा रहम और तेरा तरस उनकी ज़िंदगियों पर मांगता हूँ खुदा। आज रात दरख्वास्त करता हूँ इस दुआ के वसीला से जितने लोग भी दुनिया भर में से खुदा इस दुआ को सुने इसमें शामिल हों खुदा, तो मैं तेरी मिन्नत करता हूँ तेरी कुदरत खुदा उन्हें छूती जाए, तेरा रूह कुछ खुदा उनकी ज़िंदगियों में अजीब और तेरे जलाली कामों को खुदा ज़ाहिर करता जाए खुदा। तेरी फिल्फ और शिफा देने वाली कुदरत खुदा ज़िंदगियों में काम करना शुरू हो खुदा। मैं आज रात यीशु मसीह के जिंदा नाम के वसीला से खुदा हाँ खुदावंद खुदा रिहाई आज़ादी का ऐलान करता हूँ तेरे लोगों की हर तरह की बीमारियों से, हर तरह की डिसीज से, हर तरह की खुदावंद खुदा हाँ आजमाइशों से, हर तरह की अबलीस और शरीर की नापाक कुव्वतों से खुदा आज़ादी रिहाई यीशु के जिंदा नाम से खुदा है बाप। और खुदावंद फिलफोर तेरी कुदरत खुदा उन्हें आज़ाद करे और यीशु नाम ऊंचा हो खुदा दुनिया भर में खुदावंद जिंदा खुदा। इस दुआ के वसीला से तेरी अजीब कुदरत खुदा उनकी ज़िंदगियों में काम करने वाली हो खुदा। देख तेरी मिन्नत करता हूँ आज रात फिर खुदावंद रात के इन पहरों में खुदावंद जिंदा खुदा तेरे कदमों में झुक कर खुदावंद मैं तेरे हुजूर दरख्वास्त करता हूँ खुदा हाँ खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा नाम से खुदा तेरे लोग बरकत पाएँ खुदा, और अपनी बीमारियों से आज़ाद हों खुदा, अपनी कमज़ोरियों से आज़ाद हों खुदा है बाप। आज रात तेरे पाक और मुकद्दस चरणों में ऐसे तमाम मसीही बहनों भाइयों को लाता हूँ जो किसी तरह से खुदा कर्ज़ों में धंसे हैं फंसे हैं खुदा, यीशु के जिंदा नाम से आज़ाद हों। आसमानों से तेरी कसरत की बरकत और बरकत मांगता हूँ खुदावंद जो तुझे जलाल देने का बायस हो। आज रात मिन्नत करता हूँ खुदावंद तो अपने लोगों को खुदावंद खुदा हर तरह से खुदावंद रूहानी और जिस्मानी बरकतें बख्श दे खुदा। और खुदावंद देख तेरे आने तक खुदावंद तेरे लोग तैयार रहें खुदावंद हर रोज़ तो तैयारी बख्श खुदावंद, हर रोज़ जहाँ फशानी करने का फजल बख्श दे खुदा अपने लोगों को। ऐ खुदावंद जिंदा खुदा यीशु नाम के वसीला से ऐ खुदा तमाम लोग खुदा बरकत पाएँ खुदा,
غیر قومیں بھی ایمان کے تابع ہوں خدا، غیر قوموں میں بھی ایمان کی خداوند خدا تو خداوند کے اندر ایمان پیدا کر خداوند۔ میں تیرے حضور منت اور درخواست کرتا ہوں خداوند، دنیا کی کوئی قوم بھی خداوند خدا اس دعا کو سنے خدا تو تیری عجیب قدرت یسوع نام کے وسیلہ سے انہیں چھوتی جائے خدا، اور تیری شفا دینے والی قدرت خدا ان کی زندگیوں میں ٹھہرتی جائے خدا، جس سے یسوع نام بڑھے خدا، یسوع نام اونچا ہو، یسوع نام کو عزت اور جلال ملے خدا، یسوع نام یسوع نام یسوع نام بڑھتا جائے خدا، تمام امتوں میں خدا، تمام خدا ان قوموں میں یسوع نام بلند ہو خدا۔ میں یسوع نام کی منادی کرتا ہوں خدا، اے باپ یسوع نام کا پرچار کرتا ہوں خدا، یسوع نام سے خدا حکم دیتا ہوں ہر طرح کی بیماریوں کو خدا تیرے لوگوں کی زندگیوں سے رموو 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 رموو، یسوع کے زندہ نام سے رموو ہوں، اور خداوند زندہ خدا ہر طرح کے حادثات سے اپنے لوگوں کو بچا خدا، ہر طرح کی بری روحوں سے بچا، ابلیس اور شریر کے جلتے ہوئے تیروں سے بچا خداوند، تیری پروٹیکشن مانگتا ہوں خداوند، تیری پروٹیکشن مانگتا ہوں خدا، میں تمام خداوند مسیح بہنوں بھائیوں کے لیے خدا تیرے روح القدس کی بیداری، پاک روح کا ریوائول چاہتا ہوں خدا، تیرا پاک روح بیدار کرے خدا، تمام کلیسیاؤں کے لیے، تمام منسٹریوں کے لیے خدا، اے باپ جو دنوں رات تیری خدمت میں خداوند تیرے خادم خداوند ہاں کام کر رہے ہیں تیری کھیت میں خداوند، تو نے برکت دے، ہر طرح سے برکت دے، برکت دے، برکت دے، برکت دے، یسوع نام سے برکت پائیں۔ اے خدا تیرا شکر ادا کرتا ہوں، تو ایسا کرنے کی قوت، قدرت اور طاقت اور اختیار رکھتا ہے خدا، میں تیری منت کرتا ہوں اس دعا کو سننے کے وسیلہ سے خدا، ہر ایک مسیحی بہن بھائی کو خدا تو کثرت کی برکت دے خدا، اور خداوند ان کے سارے کام یسوع مسیح میں سنور جائیں خدا، جن کاموں کو ہاتھ لگائیں تیری برکت چاہتا ہوں، تیری بلیسنگ ہو خدا، تیری برکت اور بلیسنگ خدا تیرے لوگوں کے ہاتھوں زندگی میں مانگتا ہوں، اور تیری منت کرتا ہوں خداوند، یوں خداوند نے دعا کرنے میں خداوند تیرے حضور جھکنے میں خدا مدد فرمائے تیرا روح القدس خداوند کی، اے باپ، اور وہ تیرے لوگ ہوں خداوند اور تجھے جلال دیں خداوند، تیرا شکر ادا کرتا ہوں، تیرے نام کی ستائش کرتا ہوں خدا، آج رات یقیناً خداوند اس دعا کے وسیلہ سے تو اپنی عجیب اور جلالی قدرت کو ظاہر کرنے کو ہے خداوند، تیرا شکر ہو، جب جب خداوند یہ دعا کانوں میں پڑے سنی جائے خدا، جب بھی خدا جن ملکوں میں، جن شہروں میں خدا، جہاں کہیں بھی خداوند، تو تیری شفا دینے والی قدرت فی الفور خدا تیرے آسمانوں سے جاری ہو، یسوع مسیح کے زندہ نام کے وسیلہ سے ہر طرح کی برکت تیرے لوگوں پر ٹھہر جائے خدا، اپنے لوگوں کو خدا تو برکت دے، میں آج رات تیری منت کرتا ہوں، یسوع نام کے وسیلہ سے یہ دعا چاہتا، مانگتا اور ایمان سے پا لیتا ہوں۔